मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हर सेशन में या हर असेंबली में आवाज को बुलंद करती है और अपने हक को हासिल करती है, और हम जिद्दोजहद करते हैं। पुराने शहर में रोड वाइडनिंग्स की मंजूरियां हुई हैं, लेकिन रोड वाइडनिंग्स नहीं हुए हैं। बोजागुट्टा में वहां पे हाउसिंग के लिए बार बार मुतालबा किया गया, नहीं हुआ। मीटिंगें तो बहुत हुई लेकिन काम नहीं हुआ। और पुराने शहर के पेरिस्ट्राइजेशन के प्रोजेक्ट के लिए, हॉकर्स के लिए ब्रिजेस डालने का ऐलान किया गया, वो भी काम अभी पेंडिंग है। पार्किंग लॉट्स का है। आप आवाज बुलंद करने के बावजूद काम क्यों नहीं हुआ? ये कोई छोटा सा 2 या 5 साल का मसला नहीं है। आप ओल्ड सिटी में 60 साल से हुकूमत चला रही, 10 साल तक एक ही पार्टी से फ्रेंड खेले। तो मुसलमान होने के नाते मैं आपसे यह पूछना चाहूंगा कि इतने साल से आपके असेंबली में आवाज बुलंद करने का क्या फायदा? फ्रेंड्स के सामने आवाज बुलंद करने के बावजूद काम क्यों नहीं हुआ? इसके साथ ही साथ मैं ये बात भी कहूंगा आपसे कि आपने अपने मैनिफेस्टो में इतने वादे, इतने ऐलानात सब कुछ किए, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मैनिफेस्टो में उर्दू का जिक्र नहीं था। रियासत तेलंगाना की दूसरी सरकारी जबान का मौक़िफ़ दिया तो टीआरएस की हुकूमत ने और केसीआर साहब ने दिया। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं कि उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौक़िफ़ दिया गया, लेकिन उर्दू के साथ इंसाफ हुआ, लेकिन जैसे होना था वैसा नहीं हुआ। मैं उम्मीद करता हूं कि आप उर्दू के साथ इंसाफ करेंगे। उर्दू का मामला ऐसा है कि 10 साल से उर्दू सेकेंड लैंग्वेज बोल के मुसलमानों को फ्रेंडली लॉलीपॉप दे दिए और असल उर्दू को खोद के गाड़ दिए। उर्दू एकेडमी की सदारत कई साल आपकी जमात के ही अंडर में थी। उस्मानिया यूनिवर्सिटी का लोगो बदल दिया गया। आपको 10 साल से उर्दू याद नहीं आई और अब हुकूमत बन के 7 दिन हुए और फिर आपके मुताबिक आरएसएस वाले हैं, दरिंदे हैं, खातिल, अयाशियों, जानियों, शराबियों, इन लोगों की हुकूमत है। तो फिर आप उन्हीं से उर्दू के साथ इंसाफ करने का मुतालबा कर रही। क्या मजाक है ये मुसलमानों के साथ? So now we have to come together for the development of the state. We have to come together to fulfill the promises made by the party which has been given the responsibility of governing the state for the next 5 years. Sir, you have been very friendly with all the ruling parties since 60 years. They too have given the responsibility of governing the state even for 10 years long. Together, why the promises not fulfilled for the Muslim community and old city? Since 10 years, you have been very friendly with BRS also. Why the 12% promise not fulfilled? Why old city neglected and not developed? Why Muslim properties and masajids not been secured? What type of friendly game you people have played with the Muslim community? हर हुकूमत के साथ आप फ्रेंडली, लेकिन नतीजा क्या? वक्फ जायदादें बर्बाद। फ्रेंडली पॉलिटिक्स, नतीजा क्या? फ्रेंडली तौर पर मसाजिद शहीद। मनम ओकटी, फ्रेंडली पॉलिटिक्स, फ्रेंड्स अमीर होते गए और मुसलमान 63% बिलो पॉवर्टी लाइन। मनम ओकटी, फ्रेंडली पॉलिटिक्स, सिर्फ लीडर्स तरक्की करे और ओल्ड सिटी बर्बाद। नतीजा क्या निकला? तरक्की अगर हुई तो सिर्फ और सिर्फ फ्रेंडली फ्रेंड्स की हुई। मुसलमान तो हर तरफ से हुआ बर्बाद। कांग्रेस ने अपनी इलेक्शन की कैंपेनिंग में इल्जाम लगाया 12%, मगर 12% का जिक्र अपने मैनिफेस्टो में नहीं किया। मैं जानना चाह रहा हूं चीफ मिनिस्टर साहब से, ठीक है इन्होंने नहीं दिया, क्या आप देने वाले हैं? क्या आप देंगे? क्या आप सिंसियर हैं? सवाल है। 12% रिजर्वेशन के ताल्लुक से मुसलमानों के साथ आपके अन्ना, आपके फ्रेंड मनम ओकटी, केसीआर गारू मुसलमानों से वादा करे थे। 10 साल में आप कभी उनसे नहीं पूछे कि जो मुसलमानों के साथ वादा किया गया, मुसलमानों के वोट लेके जीतने के बाद वो वादा पूरा क्यों नहीं करे? आप 10 साल में कभी ये नहीं पूछे। और आज जिसका मुसलमानों के सामने कैरेक्टर असैसिनेशन करे, उनसे पूछ रही कि अपने मैनिफेस्टो में 12% रिजर्वेशन क्यों नहीं लिखे? अरे वाह, आपका अपना खुद का मुसलमानों के लिए कोई मैनिफेस्टो तो नहीं है?
جو وعدہ کرنے کے بعد بھی 10 سال میں نہیں ملا, جو نہیں دے سکتے, وہ اپنے مینیفیسٹو میں کانگریس کیوں لکھیں گی صاحب؟ آپ کی اس بات سے یہ صاف پتا چل رہا ہے کہ آپ چاہ رہے تھے کہ کانگریس اپنے مینیفیسٹو میں لکھے کہ مسلمانوں کو 12% ریزرویشن دے گی, اور آپ جو 10 سال میں KCR کے ساتھ سوال نہیں کر سکے وہ کانگریس پر برسائیں گے. دراصل کانگریس کسی کو مسلمانوں کا باپ بنا کر نہیں رکھی, جس طرح سے KCR انا مسلمانوں کا باپ بنا کر رکھے تھے. جب کوئی مسلمان 12% ریزرویشن کا سوال کیا, مسلمانوں سے کیے گئے وعدے کی خلاف ورزی کا سوال کیا, تو KCR آپ کے دوست منم منم اوکٹی انا جھڑک کر جواب دیے کہ بیٹھو بیٹھو, تمہارے باپ کو بولنا کیا. اب KCR جس کو باپ بنائے وہ باپ کا تو منہ نہیں کھل رہا تھا, اسی لیے وہ بیچارہ مسلمان سوال کیا اور جھڑکیاں سنا. اب کانگریس حکومت اسی طرح سے نہ تو مسلمانوں کا کوئی باپ بنائی اور نہ تو بیٹھو بیٹھو تمہارے باپ کو بولنا کیا بول کے جھڑکنے کے موقف میں ہے. اسی لیے مینیفیسٹو میں 12% کی جھوٹی بیان بازی نہیں لکھے. لسن بھائی, آپ اتنا غصے میں کیوں آ رہے ہیں؟ سر, who is this Abdul Kalam? Is it, no sir, it is written Abdul Kalam. Is it the India's first education minister Maulana Abdul Kalam Azad, or it is Abdul Kalam, India's missile man and former president Mr. APJ Abdul Kalam? It cannot be both. اس میں تو صرف عبد الکلام لکھا, اس لیے میں پوچھ رہا ہوں صاحب, اس پہ بھی غصہ مت آؤ. یہ بھائی یہ مینیفیسٹو آپ کا ہے بھائی, آپ کے اس میں ہے, تو اس میں عبد الکلام 2 ہے, تو میں کلیریفیکیشن لے رہا ہوں, مولانا عبد الکلام آزاد کے نام پہ ہے یا عبد الکلام دا میزائل مین کے نام پہ ہے؟ سر, مسلمانوں کے لیے آپ کی جماعت کا تو کوئی مینیفیسٹو نہیں ہے, اور 10 سال تک آپ کبھی BRS کے مینیفیسٹو اور وعدوں پر بات نہیں کر سکے, اور ادھر 7 دن نئی حکومت کے مینیفیسٹو پر نشانہ تاک کر کیلکولیشنز بتا رہے ہیں, کراس کوسچننگز کر رہے ہیں, اور وہ بھی صاف سمجھ میں آ رہا ہے کہ جہاں غلطی نہیں ہے وہاں غلطی نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مینیفیسٹو میں کلیئرلی عبد الکلام لکھا ہوا ہے, اور آپ ابو الکلام کو لے جا کر عبد الکلام سے جوڑ کر نشانہ سادھ رہے ہیں. سر, فارمر پریزیڈنٹ انڈین میزائل مین کا نام عبد الکلام ہے اور مولانا کا نام ابو الکلام ہے, عبد الکلام نہیں. سو کریٹنگ ڈفرنس بٹوین عبدل اینڈ ابل از نل اینڈ وائڈ. آٹو رکشا کے ڈرائیورز بہت پریشان ہیں, اوبر اینڈ اولا والے بہت پریشان ہیں. خواتین کو تو اچھا موقع ملا کہ بس میں وہ سفر کر رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن ہم کو ان کا بھی خیال کرنا چاہیے. چیف منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آٹو والوں کا بھی تھوڑا سا اگر آپ دیکھتے ہیں تو ان کا بھی تھوڑا اچھا فائدہ ہو جائے گا. اکبر الدین اویسی صاحب, ہمیشہ یہ آپ کا دعویٰ رہتا ہے کہ مسلمانوں کو آپ لوگ ہی پڑھا رہے ہیں, آپ لوگ کھلا رہے ہیں, آپ لوگ پنا رہے ہیں, آپ لوگ پال رہے ہیں, آپ لوگ ہی علاج کرا رہے ہیں. تو پھر یہ معاملے میں آپ لوگ ہی آپ کے بینک سے آٹو والوں اور ٹیکسی والوں کا کچھ بھلا کر دیے تو مہربانی. تقریباً آٹو اور ٹیکسی لون پہ ہے, اور ان کے خواتین کے زیورات آپ کے بینک میں گروی ہے. اب دیکھیے, CM صاحب آ کے ابھی 7 دن ہوا, انہوں کچھ کرے تک ٹائم لگے گا. جب تک آپ وہ جو بینک کا انٹرسٹ ہے نا, وہ جو سود ہے نا, اس کا پرسنٹیج کم کر دیجئے نا. غریب اور بیچارے آٹو والوں کو, ٹیکسی والوں کو تھوڑی راحت مل جائیں گی پلیز.